अस्सलाम वालेकुम। शाह फारूकी एकेडमी में खुश आमदीद। और आपको मालूम है कि हमारे यहाँ किताबों का बड़ा खजाना भी है, जिसमें हम वक्तन फ़ौक्तन इजाफा भी करते रहते हैं। अभी इसी हफ्ते मैंने अपनी एकेडमी की लाइब्रेरी में एक किताब का इजाफा किया है, और इस किताब का नाम है इस्लाम, पैगम्बर इस्लाम और मुस्तशरिकीन मगरिब का अंदाज़ फ़िक्र। ये किताब लिखी है जनाब डॉक्टर अब्दुल कादिर जिलानी साहब मरहूम ने, और इसे मुरतब किया उनकी वफात के बाद उनके बेटे जनाब आसिफ अकबर मरहूम ने। तो मैं जिक्र कर रहा था इस किताब का, और जिसे मुरतब किया था आसिफ अकबर मरहूम ने अपने वालिद साहब के एक मकाले की बुनियाद के ऊपर। आसिफ अकबर साहब को मरहूम कहते बड़ा अजीब सा लगता है, मेरे बचपन के दोस्तों में से थे और लियाकताबाद में रहते थे। जब कभी जाना होता था मुलाकात होती थी, फिर अरसा दराज उनसे मुलाकात न हो सकी, वो अपने तलाश माश के सिलसिले में इस्लामाबाद चले गए थे, और चंद माह कबल ही शादी की तकरीब में मुलाकात हुई। बड़ी गर्मजोशी से मिले, मोहब्बत से मिले, और मुझे एहसास भी था, मुझे अंदाजा भी न था कि ये मुलाकात आखिरी साबित होगी, और कोरोना इस मुल्क से जो गौहर नायाब लेकर जा रहा है उनमें नाम आसिफ अकबर का भी शामिल हो जाएगा। बहरहाल उनके इंतकाल के बाद इस सिलसिले में बात हो रही थी मेरी अहमद आतिफ सिद्दीकी साहब से, तो उन्होंने जिक्र किया कि आसिफ अकबर साहब ने अपने वालिद की किताब मुरतब की थी। तो फिर मुझे इस किताब की तलाश थी, और मालूम ये हुआ कि ये किताब जो है लाहौर के किसी पब्लिशर गालिबन बैतुल हिकमत वालों ने शाये की है, और इसकी 900 रुपये कीमत है। ये किताब पढ़ के बड़ी मुझे हैरत हुई, क्योंकि इसमें जो जितना उन्होंने काम किया था अब्दुल कादिर जिलानी साहब ने, वो पढ़ने से ताल्लुक रखता है। पहले मैं आपका थोड़ा सा तारुफ करवा दूं। इसके शुरू में आप देखेंगे, इस किताब के शुरू में आसिफ अकबर साहब ने एक अपना खाका लिखा है, डॉक्टर सैयद अब्दुल कादिर जिलानी साहब मरहूम अज़्म अमल की दास्तान। ये खाका पढ़ने से ताल्लुक होता है। वाकई वो शख्स जितना मेहनती था और जितना अपने काम से उसको लगन थी, ये तो पढ़ने से ताल्लुक होती चीजें, और ये खाका तो आपको लाजमी पढ़ना चाहिए कि इस दौर में कैसे कैसे लोग मौजूद हैं। डॉक्टर अब्दुल कादिर जिलानी साहब का असल नाम माशूक अकबर था, और अकबर जो है ये इनका खानदानी नाम था। इनके खानदान में 100 सदा अफराद जो हैं, इनके परदादा के ज़माने से रवायत थी कि जो लोग होंगे वो अपने नाम के साथ अकबर लगाएंगे। तो 100 सदा अफराद वो है जिनके नाम के साथ अकबर लगा हुआ है खानदानी रवायत के नतीजे में, और जिलानी इनका लक़ब था। और जब डॉक्टर साहब बड़े हुए तो उनको माशूक अकबर नाम अच्छा नहीं लगा, तो उन्होंने इसकी जगह पे अब्दुल कादिर लगा दिया। इस तरीके से वो अब्दुल कादिर जिलानी के नाम से मशहूर हुए। अज़्म हिम्मत की जो दास्तान ऐसे बयान की गई, वो वाकई अज़्म हिम्मत की दास्तान है कि किस तरीके से कादिर साहब ने पहले तो जब हैदराबाद दक्कन वगैरह की नौकरी की थी, और जब हिंदुस्तान की फौजों ने वहाँ पे हमला किया, उससे पहले वो बाकायदा रजाकारों की फोर्स में दाखिल हो गए थे, और सल्तनत हैदराबाद दक्कन की हिफाजत के लिए वो वहाँ पे काम कर रहे थे। लेकिन फिर जब हिंदुस्तान की फौजें घुसी हैं, और जिस तरीके से वहाँ से निकलना पड़ा उनको, सही मानों में जान बचा के बड़ी मुश्किल से एक मालगाड़ी के डब्बे में बैठकर बकौल आसिफ अकबर साहब एक कपड़े के जोड़े और 50 रुपए लेकर वो पाकिस्तान आ गए। पाकिस्तान में आके उन्होंने बड़ी मेहनत और जफ़ाकशी से ज़िंदगी शुरू की, और उस वक्त तक इनकी तालीम भी कुछ ज़्यादा नहीं थी, ये बता दूं आपको, लेकिन इनको मुताले का बहुत शौक था। जब अब्दुल कादिर जिलानी साहब को यह एहसास हुआ कि मुस्तशरिकीन ने बाकायदा डंडी मारी है, और जहाँ पे इब्रानी ज़बान के अंदर मोहम्मद का नाम आया था बशारतों के अंदर, वो नाम को हटा के कुछ तर्जमे कर दिए, इश्क अंगेज कुछ कर दिया, ताकि लोगों पे दुनिया की हकीकत न मालूम सके। अच्छा, जिलानी साहब की अपनी एक तहकीक है कि जो सलीबी जंगों के अंदर जो मुसलमान और ईसाइयत में जो कशमकश रही, और इसमें ज़्यादातर ज़ाहिर है कि मुसलमानों का पल्ला भारी रहा, उस शिकस्त का इंतकाम लेने के लिए बाकायदा उस दौर में यूनिवर्सिटीज़ में ऐसे डिपार्टमेंट कायम किए गए इस्लाम के बारे में, और पूरी तहकीक की गई। और ये मुस्तशरिकीन वो थे जो इस्लाम का मगरब के नुक्ते से जिन्होंने दुनिया को पेश किया, और बुनियादी तालीमात को उन्होंने बदला है इसके अंदर, और जो इतादाद थे उसी बुनियाद ये है। और अपनी इल्हामी किताबों में हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जो जिक्र था उसको दानिस्ता उन्होंने मस्खर के निकाला। ये इनकी तहकीक थी। इस तहकीक की रोशनी में उन्होंने फैसला ये किया कि मैं खुद एक किताब लिखूंगा, और जिसमें जो मुस्तशरिकीन के हवाले से जो चीजें पढ़ी हैं उसका मैं जवाब दूंगा। अच्छा, मजे की बात यह कि उस वक्त तक अब्दुल कादिर जिलानी साहब की कोई रेगुलर तालीम नहीं थी, और सही मानो मैट्रिक किया हुआ था। तो जब लोगों को मालूम ये हुआ कि ये सिर्फ में भी किताब लिखने का इरादा रखते हैं, तो उनका मजाक उड़ाएगा कि पढ़े लिखे तो है नहीं, और चले सिर्फ में भी किताब लिखने के लिए।
جس بات پر عبد القادر جیلانی صاحب نے فوری طور پر باقاعدہ اپنی تعلیم کا سلسلہ شروع کیا، انٹر کیا، بی اے کیا، ایم اے کیا، اور اس کے بعد انہوں نے پی ایچ ڈی کیا. جی صرف اس بات پہ، اس تانے سے بچنے کے لیے کہ سیرت النبی کے اوپر ایک ایسا آدمی لکھ رہا ہے کتاب کو جو خود بی اے پاس نہیں ہے، تو آپ نے پی ایچ ڈی کر کے دکھایا. پھر اس کتاب میں اس پی ایچ ڈی کی بڑا احوال ہے کہ ان کے جو ڈائریکٹر تھے جنہوں نے ان کو حوصلہ افزائی کی تھی موضوع کو مقالہ لکھنے کے لیے، وہ اتفاق سے روزگار کے سلسلے میں ملک سے باہر چلے گئے. تو جو نئے ان کے صحابہ ہیں انہوں نے پورے رول کیا. بہرحال قصہ مختصر یہ کہ اس مقالے کو کوئی 5 سال تک روکے رکھا گیا، پھر ان کو پی ایچ ڈی کی ڈگری لکھی گئی. ان کا اپنا خیال ہی تھا کہ اتنا اہم میں نے تحقیق کی ہے کہ یہ کتاب میری ہاتھوں ہاتھ دی جائے گی. اور مزے کی بات یہ ہے کہ اوریجنل ٹیکسٹ تک جانے کے لیے عبد القادر جیلانی صاحب نے باقاعدہ دوسری غیر ملکی زبانیں ٹیچ یور سیلف کے تحت سیکھی ہیں، جس میں عربی کے ساتھ ساتھ عبرانی زبان سیکھی ہے تاکہ عبرانی تحریروں کو پڑھ سکیں. تب انہوں نے کتاب مرتب کی تھی. تو جب ان کی کتاب مرتب ہو گئی تو اس میں پھر انہوں نے کوشش یہ کی کہ اب یہ کتاب جو ہے کتابی صورت میں آ جائے. اور بڑی بدنصیبی بات ہے، نام لینا مناسب نہیں ہے، بڑے بڑے اداروں کے نام ہے کہ کتاب کو تمام لوگوں نے چھاپنے سے انکار کر دیا، اور شاید ان کو اس میں کوئی کمرشل امپورٹنس نظر نہیں آئی. اور ان کا تو اپنا ذرا بیچارے اتنے حالات اتنے تھے نہیں کہ خود چھاپتے. تو تاج کمپنی کو شروع کیا کتاب چھاپنا، پھر تاج کمپنی کا حکومت بیٹھ گئی تو یہ کتاب چھپ نہیں سکی تھی. اس کے بعد جب عبد القادر جیلانی صاحب کا جب انتقال ہو گیا تو ان کے بیٹے نے یہ کیا کہ اس کتاب کو کتابی صورت میں چھاپا، اور بہت اچھے طریقے سے چھاپا، اور جس میں انہوں نے اپنے والد کے حالات زندگی بیان کیے کہ کس طریقے سے وہ روزانہ 9 کلومیٹر دور اپنے دفتر آتے اور جاتے تھے سائیکل کے ذریعے، اس لیے تاکہ وہ وقت پہ دفتر پہ پہنچ سکیں. اس زمانے میں ایوب خان کا ماشاء اللہ تھا تو پابندی لگی تھی کہ بس کے اوپر جو لوگ کھڑے نہیں ہوں گے، اور جب وہ بیٹھ کے جاتے تھے تو اس میں دیر اتنی تھی کہ وہ دفتر میں اعتراض تھا. بڑے بڑے ان کے قصے لکھے ہیں عجیب و غریب کہ جب ماشاء اللہ کے بعد جہاں وہ جاب کرتے تھے وہاں پہ ایک اتفاق سے کوئی ریئر ایڈمرل صاحب آئے، انہوں نے پہلی میٹنگ کی تو انہوں نے پہلی میٹنگ میں جیسے فوجیوں کا انداز ہوتا ہے کہ سب کی انہوں نے بڑی سخت کھچائی کی، اور جس میں یہ چونکہ ڈاکٹر عبد القادر جیلانی صاحب چونکہ اسٹور میں ہوتے تھے تو ان کی طرف دیکھ کے باقاعدہ آنکھوں میں آ کے ڈال کے اس نے کہا کہ میں سب جانتا ہوں اسٹور میں کیا ہو رہا ہے، میں سب کو ٹھیک کر دوں گا. قادر جیلانی صاحب کے گھر گئے، پھر گھر جانے کے بعد انہوں نے اپنے بیٹے آصف اکبر سے مشورہ کیا، اور اگلے دن پہلا کام یہ کیا کہ وہاں جا کے ان کی میز پہ، اپنے ایم ڈی کی میز پہ، نئے ایم ڈی کی میز پہ میں نے اپنا استعفیٰ رکھ دیا اس تہمت اور اس الزام کے اوپر. تو ان کے ایم ڈی خاصا سٹ پٹایا، ان کا بھی مجھ سے غلطی ہو گئی، سب کچھ ہو گیا. تو انہوں نے شرط رکھی تھی کہ آپ نے سب کے سامنے میری بے عزتی کی ہے، آپ سب کے سامنے یہ کہیں جا کے کہ جی میں نے غلط کہا تھا، یہ بات غلط تھی. تو ایم ڈی کہاں بات مانتے، تو چنانچہ انہوں نے نوکری چھوڑ دی. اتنے خوددار آدمی تھے. لالو کھیت کا مکان میرا دیکھا ہوا ہے، کل میں جس طریقے سے وہ باقاعدہ مزدوروں کے ساتھ لگ کے اس بندے نے بنایا تھا کہ ایک طرف کتاب لکھ رہی تھی اور دوسری طرف وہ اپنے مالی حالات کے سبب وہ اس مکان کی تعمیر میں مصروف بھی تھے، اور دفتر سے آنے کے بعد وہ کام کرتے تھے. تو چلیے باقی تو میں کہوں گا کہ آپ یقیناً کوشش کریں کہ اس کتاب کا جو خاکہ ہے عبد القادر جیلانی صاحب کو ضرور پڑھیے. بڑا حوصلہ ہوتا ہے معاشرے میں ایسے افراد کو دیکھ کے. جہاں تک اس کتاب کا تعلق ہے تو یہ کتاب جو ہے 6 ابواب بٹی ہوئی ہے. اس کا باب اول جو ہے وہ مغرب کے پس منظر کے بارے میں ہے، اور دوسرے باب میں ریاست اسلامیہ کی توسیع اور عہد وسطیٰ کا مغرب ہے. تیسرا باب مغرب کے رد عمل کے بارے میں ہے، اور چوتھے میں مستشرقین کا جو ان کا فیوریٹ موضوع تھا خاص طور پر ذکر کیا گیا ہے کہ مستشرقین کی ابتدا کیسے ہوئی، عالم اسلام سے انہوں نے کیا کیا علمی استفادہ لیا اور ان کی کیا کیا کاوشیں تھیں. پھر باب پنجم آتا ہے جس کے اندر انہوں نے لکھا ہے کہ 17ویں سے لے کر 19ویں صدی عیسوی تک کیا مشترکہ انداز تھا، اسلام، قرآن، حدیث اور حیات طیبہ پر کیا کیا اعتراضات کیے گئے، اور اسی طریقے سے جو مس کی چیزیں جو حیات طیبہ اور مستشرقین کے بارے میں جو حقائق بیان کی ہیں. عجیب و غریب شخصیت تھی ان کی کہ وہ جو پڑھتے تھے، جو سنتے تھے، وہ اس لیے سنتے تھے اور پڑھتے تھے کہ عمل کر سکیں اس پہ. مثلاً یہ کہ ایک دفعہ انہیں بتاتے ہیں کہ عشق رسول تو ان کو تھا لیکن اس وقت تک وہ بارش نہیں تھے، داڑھی نہیں رکھی تھی. تو اس میں قصہ لکھا ہے اپنے والد صاحب کے داڑھی رکھنے کا کہ ایک شاعر ہوا کرتے تھے قتیل دہلوی. تو وہ کہیں گئے کسی دکان کے اوپر، حجام کی دکان پہ اپنے داڑھی بنوانے کے لیے. تو نائی نے ان سے پوچھا کہ آقا شما ریش بھی تراشی، یعنی آپ بھی داڑھی بنواتے ہیں؟
उस पर कतील देहलवी साहब ने भन्ना कर नाई से कहा, भले रेश खुदी मी तरोशम दिल किसी वा नमी तरोशम, कि दाढ़ी मनवाता हूं, किसी का दिल नहीं छीलता हूं। तो नाई ने कतील देहलवी से एक आहिस्ता से एक बात की और उसने कहा कि दिल कसी नमी तरोशी इल्ला दिल रसूल, कि तुम तो दिल किसी का नहीं तराशते हो सिवाय रसूल के दिल के। तो कादिर जिलानी साहब के ऊपर इसका इतना असर हुआ कि अगले दिन उन्होंने फिर दाढ़ी रख ली और फिर सारी उम्र वो बारिश है। जब ये किताब लिख रहे थे तो चूंकि इश्क रसूल में लिख रहे थे तो उनका अपना शौक ये भी हुआ कि मैं इसका आखिरी बाब क्यों ना रोज़े रसूल में, क्यों ना खाना खुदा में लिखे हूँ। तो बाकायदा इसका आखिरी किताब बाब लिखने के लिए वो हज पे तशरीफ ले गए और ये किताब उन्होंने वहां जाके मुकम्मल की थी। तो इस किताब के अंदर उन्होंने ये साबित किया है कि ये बुनियादी तौर पर मुस्तशरीकीन ने किस तरीके से मस्क किया है इस्लाम को, हजूर अकरम की ज़ात को, और खुद अपनी इल्हामी किताबों को भी उन्होंने मस्क किया है तर्जुमे के अंदर, सिर्फ इस हकीकत को छुपाने के लिए कि उसमें हजूर अकरम का जिक्र है। मैं आपसे दरख्वास्त करूंगा कि अगर हो सके तो अपनी ज़ाती लाइब्रेरी के लिए किताब ज़रूर खरीद लीजिए, बहुत उम्दा किताब है और आपको यकीनन इसको किताब को पढ़ के लुत्फ आएगा। इजाज़त चाहता हूँ, अल्लाह हाफिज़।